हेलो व्यूअर्स, मैं फ़खर सरवरी और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। आज की डिबेट हमारी होगी हमारे खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से स्पेशली, क्योंकि वहाँ पर पिछले कुछ अरसे से कुछ ऐसे लोग नज़र आ रहे हैं, कुछ लोग बता रहे हैं कि वो भत्ते मांग रहे हैं, रैंसम मांग रहे हैं, मुख्तलिफ कॉल्स करते हैं, ये सारी चीज़ें। और टीटीपी के हवाले से भी ये खबरें हैं कि वो सवात में हो या हमारे जो साउदर्न डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पे उनकी प्रेज़ेंस थी तो पहले भी शायद, लेकिन अब खुल के वो सामने आए। इवन पेशावर में उनकी मौजूदगी के बारे में कहा जा रहा है कि वो मौजूद हैं और मज़बूत हैं। कैसे ये सारा कुछ हुआ जो जंग पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी अवाम और इन सब लोगों ने मिलकर लड़ी, जहाँ पर बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियाँ गईं, बहुत सारे घर उजड़े, बहुत माशी नुकसान हुआ, हमारी इकॉनमी तबाह व बर्बाद हुई। इन सारी चीज़ों के बावजूद आज फिर हम उसी पॉइंट पे खड़े हैं कि अब दोबारा क्या होगा? इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे और बात करने के लिए मुझे जॉइन कर रहे हैं यकीनन आप सब लोगों के जाने-पहचाने ब्रिगेडियर रिटायर्ड इसहाक अहमद साहब, जो माहिर है खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के उमूर के, इसके साथ-साथ अफ़गान उमूर के भी माहिर माने जाते हैं और मीडिया में मुख्तलिफ जगहों पे हम इनका पॉइंट ऑफ व्यू सुनते हैं। ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग द शो। जी, अस्सलाम वालेकुम फ़खर। ब्रिगेडियर साहब, एक तो ये मतलब अफ़गानिस्तान पे चलें, बाद में जाएँगे, लेकिन इस वक़्त क्योंकि जो आग थी और उस पे आपके साथ बात हुई और बहुत सारे ऐसे मशरान के साथ बात होती रही है कि क्या होगा आज से 6 माह पहले, 8 माह पहले, कि ऐसी कुछ खबरें आ रही थी। लेकिन कहा जा रहा था कि नहीं जी, ये रूमर्स हैं और ऐसी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन अब तो बाकायदा वीडियोज़ आ रही है सवात की, और आम लोग जब ऑपरेशन अभी सीटीडी ने किया था 3-4 दिन पहले, तो उसकी वीडियोज़ और वो फायरिंग्स और वो सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। क्यों ये मौका दिया गया इन लोगों को कि वो दोबारा आके और रिट ऑफ द स्टेट को जो है वो चैलेंज करें? फ़खर, थैंक यू। इस इशू के ऊपर हम पहले भी बातचीत करते रहे हैं, लेकिन बिल्कुल सर। वही वाली बात है, हम किसी कंक्लूसिव यस सर। आउटकम पे नहीं पहुँच सके कि आखिर ये क्यों हो रहा है, क्या हुआ है। अभी मैं आपसे बात करने से पहले जब आपने कहा था, तो मैं सोच रहा था कि आखिर क्या हमें एनालिसिस करना चाहिए, हमें जी सर। तज्ज़िया करना पड़ेगा कि आखिर क्यों ये वाक़या हुआ। जी। एक नहीं, रिपीटेड वाक़या से मुराद ये है कि आखिर ये लोग वापस क्यों आए हैं, और इसमें स्टेट कहाँ है, इसमें ऑर्गेनाइजेशंस कहाँ हैं, इसमें यस। इंस्टीट्यूशंस कहाँ हैं। जी, जी। तो एक चीज़ जो सामने आती है वो ये है कि क्या वो जो हम सक्सेस का झंडा लिए फिर रहे हैं, क्या वो जो हम कामयाबी के शादियाने बजा रहे थे ज़रब अज़ब के बाद, आया था अमन, आया था, उसमें कोई शक नहीं है। अमन आया था, हालात बेहतर हुए थे। कहाँ 4.1 इंसिडेंट पर डे, जब ये पीक पे थी हमारी जंग तालिबान के साथ, जी। टीटीपी के साथ, जी। तो 4.1 इंसिडेंट पर डे हमारे पूरे मुल्क भी शामिल कर सकते हैं उसमें, सेटल्ड बिल्कुल। एरिया, जी, नॉन बिल्कुल। सेटल्ड एरिया में। और फिर ज़रब अज़ब के बाद वो इस हद तक हम अमन आ जाता है कि एक आध इंसिडेंट भी महीने में हो, हम कहते थे कि यार ये एक आध इंसिडेंट हुआ है। जी, लेकिन उसके बाद अफ़गानिस्तान में तब्दीली आती है, उस तब्दीली में हम खुश होते हैं कि जी बड़ा अच्छा हुआ, एक अमेरिका वहाँ से चला गया, इंडिया जी। वहाँ से चला गया, और इन दोनों के जाने से हमारे लिए एक स्पेस क्रिएट हुई है, जिसको हम जियो स्ट्रेटेजिक स्पेस कह सकते हैं। और ये भी हमने सोचा कि अभी जो टीटीपी है उनके लिए ज़मीन वहाँ पर तंग होगी। हम तालिबान को एक एक राह निजात का ज़रिया समझ रहे थे, जी। लेकिन वक्त के साथ साथ कुछ चीज़ें तब्दील हुई हैं। तब्दील ये हुई हैं कि हम जो सोच रहे थे कि तालिबान की हमने कमर तोड़ दी, शायद वो कमर नहीं टूटी थी, शायद हम प्रीमेच्योर शादियाने बजा रहे थे, खुशी मना रहे थे। जी। मेरा एक व्यू है, गलत भी हो सकता है, जी। लेकिन मैं एक चीज़ हमेशा से कहता रहा हूँ, यही कहता रहा हूँ कि हमने टीटीपी की जो टॉप टियर लीडरशिप थी उसको कभी ख़त्म नहीं किया। वो बाद में वक्फे वक्फे से हम जी। उनको कभी ड्रोन के ज़रिए, कभी आईईडीज़ के ज़रिए, कभी
ڈائریکٹ ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے ہم ان کو اٹیک کرتے رہے اور ایلیمنیٹ کرتے رہے. امریکہ بھی اس سلسلے میں ہماری مدد کرتا رہا, جی طالبان بھی کچھ حد تک ہماری مدد کرتے رہے. ریسنٹ پاسٹ میں دونوں ملا رہا ہوں, امریکن کی پریزنس اس کے بعد بھی. لیکن پچھلے 3 سے 4 مہینے کو جب ہم غور سے دیکھتے ہیں, انالائز کرتے ہیں, تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ انسیڈنٹ 1.2 انسیڈنٹس پر ڈے پچھلے مہینے کے اگر ہم کرتے ہیں, میرا خیال ہے جی اگست, سپٹمبر نہیں, اگست کا مہینہ جو گزرا ہے, میرا خیال ہے 1.2 انسیڈنٹ پر ڈے اور جو آیا ہے, جو کہ ٹھیک نہیں ہے. کہ ڈیلی بیسس پہ ہاں مور دین روزانہ 1 انسیڈنٹ ہو رہا ہے. ہاں جی 1.2 وہی تقریباً ہم کہہ Exactly. سکتے ہیں کہ ایک انسیڈنٹ پر ڈے, بیچ میں غائب بھی ہو جاتے ہیں, لیکن پھر ایک آدھ دن میں 2 انسیڈنٹ ہو جاتے ہیں, جی یہ بالکل بھی ہوتا ہے. بالکل اور یہ انسیڈنٹ سارے وہ نہیں ہیں کہ جو ہم کہیں کہ وہ سیکورٹی فورسز پہ اٹیک, نہیں, میں آل انکلوسیو سیکورٹی انسیڈنٹس کی بات کر رہا ہوں. رائٹ. اچھا, اس کا جو رزلٹ ہے وہ یہی آتا ہے میرے پاس کہ ہم شاید ان کو جو ہم سکسیس سوچ رہے تھے, شاید یہ وہ والی سکسیس نہیں تھی, اور ہم ان کو ٹوٹلی اوور پار نہیں کر سکے. چاہے وہ سلیپنگ سیل میں چلے گئے, سلیپنگ موڈ میں, چاہے وہ کہتے ہیں بھاگ گئے, کچھ تو افغانستان نکل گئے تھے, وہ تو ٹھیک ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. کچھ لوگ شاید وہیں پر تھے لیکن انہوں نے اپنی ایکٹیویٹی کلوز کر دی, اور سیکورٹی فورسز اور گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, پیراملٹری فورسز شاید تھوڑی سی ریلیکس کر گئیں. اس لیے کہ جب آپ ریلیکس کر گئے تو پھر ان کا ری ایمرج ہونے کا چانس بڑھ جاتا ہے. یہ اس کو میں اکثر ان سے بھی ملاتا ہوں. امریکن نے جب اپنی ڈائیورژن کی تھی عراق کی طرف, تو افغان طالبان ری ایمرج کر گئے تھے, ہاں بالکل, اور وہ پھر 2022 تک وہ چلتے رہے. ادھر بھی شاید یہی ہوا ہے, ڈائیورژن ہوئی ہے, ہم لوگ تھوڑا سا ریلیکس ہوئے ہیں, ریلیکس لیکن نہیں ہونا چاہیے تھا سر شاید. یہ بات آپ کی بڑی بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم ریلیکس ہوئے, سر ہماری بہت ساری ایجنسیز کام کرتی ہے, پاکستان کے اندر بھی, پاکستان سے باہر بھی, اور افغانستان تو ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس ایشو کو تقریباً 40 یا 50 سال ہوئے, تو اس کو تو ہمیں جی جسے کہتے ہیں گول کے پی لینا چاہیے, اتنا ہمیں پتہ ہونا چاہیے. جی بالکل مطلب صحیح آپ کہہ. جیسے بہت سارے ایکسپرٹس موجود ہیں اور سمجھتے ہیں, یہ نہیں میں یہ نہیں مان سکتا کہ سر کوئی سمجھنے والا نہیں ہے. بہت سارے لوگ اور بہت اچھی انالیسس کرتے ہیں, سچویشن کو بہت اچھا انالائز کرتے ہیں. تو سر پھر کیسے ہو گیا کہ ہم نے مطلب بالکل ہی ہم ایسے, میں یہ کہوں گا کہ ہم اندھے گنگے بہرے سارے ہو گئے تھے کہ بالکل ہی ہمیں سمجھ ہی نہیں لگی کہ یار اشرف غنی صاحب جا رہے ہیں, ٹیک اوور کر رہا ہے طالبان, اور اس وقت بھی ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی, ہم شادیانے یہ بجا رہے کہ ہم نے تجھی ایک اور سپر پاور کو شکست دے دی افغانستان کے اندر. ابھی امریکہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا سکون مار رہا ہے, لیکن چیخیں ایک دفعہ پھر ہماری نکلی ہوئی. فخر, آپ کو یاد ہو ہمارا اس پہ بھی پروگرام ہوا تھا, میں نے جی کہا تھا دیکھیں یہ افغان کی جو طالبان کی جو سکسس ہے, اس پہ ہمیں شادیانے بجانے کی ضرورت نہیں ہے. میں آئی واز آف دی ویو کہ ٹھیک ہے, ایک چیز اچھی ہوئی اس میں, وہ یہی کہ امریکن یہاں سے نکل گیا, ٹھیک ہے, اور وہ طالبان کے لیے جنگ کا جو ایک آبجیکٹو تھا, یا ان کا جو وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ تھی کہ جی چونکہ امریکن انویڈر یہاں پر ہے, اس لیے اس کے خلاف لڑنا, افغان طالبان کی ہم بات کریں, وہ ہمارا حق بھی بنتا ہے, ہمارا فرض بھی بنتا ہے, ہماری نیشنل ذمہ داری بنتی ہے. تو جب وہ وہاں سے نکلا تو ایک چیز جو دیکھیں اس میں غلط نہیں تھے لوگ, اگر وہ اس میں تھوڑا سا ریلیکس فیل کیا, انہوں نے بالکل ریلیکس اسی لیے فیل کیا کہ وہاں سے جو کاز آف دی وار تھی وہ ختم ہو گئی. ابھی افغانستان میں جنگ نہیں چل رہی ہے, بالکل ابھی افغانستان میں خانہ جنگی کا ماحول پارٹلی, ٹوٹل نہیں کہہ سکتے, وہ بھی جو ISIK کا ایشو ہے وہ چل رہا ہے, اور وہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جس کو کنٹرول نہ کیا جا سکے. ہاں ڈیفیکلٹ اس لیے ہے کہ وہ طالبان کی ہم اسٹرینتھ کی بات کریں گے, لیکن وہ اس وقت چونکہ زیر بحث نہیں ہے آپ کے ساتھ. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آخر ہم اتنے خوش ہوئے وہاں پر, ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے, اور اس کے اوپر بات چیت بھی چلی, اور پچھلے 1 سال میں اس کے اوپر نیگوسیشن بھی چلی. ہمارے ڈیلیگیشن وہاں پر گئے, افغان طالبان, حقانی, اور ایون شیخ ہیبت اللہ, ان سب سے ہماری بات چیت چلتی رہی, اور ہم کوشش کر رہے تھے کہ ہم نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ لائیں. لیکن میرا خیال ہے
وہ نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ جو تھی وہ اپیرنٹلی تو فیل ہو گئی ہے. رائٹ. اپیرنٹلی اچھا فیل اس لیے ہو گئی ہے کہ سیز فائر ختم ہو گیا ہے, انہوں نے دوبارہ کہہ دیا ہے, اور افغان طالبان بھی میرا خیال ہے پریویل نہیں کر سکے ٹی ٹی پی پر. ہوں ہوں. سر ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ مطلب جس دن 15 اگست کو انہوں نے ٹیک اوور کیا اور غالباً اسی رات کو یا اس سے اگلے دن بگرام اور مختلف جگہوں پہ جو جیلیں تھیں وہاں سے ان لوگوں کو انہوں نے چھوڑا اور وہ پہلے افغانستان اور افغانستان سے موو ہو کے وہ پاکستان آئے. سر اس وقت بھی ہم نے بالکل ان کو اگنور کیا. پھر اکا دکا واقعات آہستہ آہستہ 3-4 مہینے کے بعد ہمارے ملک میں شروع ہوئے, نومبر یا دسمبر 2021 سے. سر اس وقت بھی ہم اگنور کرتے رہے. ابھی 1.5-2 ماہ پہلے جب وہ ایک میجر صاحب کو انہوں نے پکڑا, ایک ڈی ایس پی کو پکڑا مٹا میں, اس کو بھی سر بیرسٹر سیف صاحب انکلوڈنگ ہمارے ڈی جی ایس پی آر افتخار بابر افتخار ایک بڑے تگڑے قسم کے آدمی ہیں, بلیو می مجھے مطلب بڑے پسند ہے. لیکن دا تھنگ از کہ سر وہ ایسے تو مطلب میرے جیسا آدمی تو چلو اگر میں کہتا ہوں جی اس کے پاس انفارمیشن نہیں ہوگی, سر ان کے پاس تو بہت اچھے ریسورسز ہیں, تو ان کے پاس کیسے انفارمیشن نہیں تھی کہ مٹا میں وہ لوگ آئے, انہوں نے ویڈیوز ریلیز کر دی, اس کے باوجود بھی کہہ رہے کہ نہیں جی ایسا کچھ بھی نہیں ہے, مطلب کوئی ان کی پریزنس نہیں ہے وہاں پر. تو سر اب عوام کیا کرے؟ عوام لاکھوں کے حساب سے نکل رہے ہیں, سوات میں احتجاج ہو رہا ہے, نارتھ ساؤتھ وزیرستان میں ہو رہا ہے, اورکزئی میں ہو رہا ہے, کیا کریں لوگ؟ نہیں صحیح کہا آپ نے. میں اس کو دو چیزیں, دو اینگل سے بڑا کلیئر سے دیکھنا. جی اگر ہم یہ کہیں کہ ان لوگوں کے پاس انفارمیشن نہیں تھی تو پھر یہ کیا کر رہے تھے, پہلا سوال بالکل یہی ابھرتا ہے. بالکل آپ نے کہا کہ جی افغانستان میں طالبان کے آنے کے بعد ہم نے جو ہمیں وہ جو جیل والی آپ نے ذکر کیا, جیل سے لوگ نکلے, اچھا اس کو تھوڑا سا کلیئرٹی اس میں ہمیں آنی چاہیے. دیکھیں جب طالبان جیلوں سے لوگ نکال رہے تھے تو ان کو کوئی علم نہیں تھا کہ جیل میں کون ہے. اوکے یہ سمجھنا چاہیے تھوڑا سا مارجن ہمیں اس چیز کے اوپر کہ انہوں نے جان بوجھ کے نہیں چھوڑے. کیوں نہیں جان بوجھ کے چھوڑے؟ دیکھیں میں مثال دیتا ہوں, تخار کی جیل کی مثال لے لیتے ہیں ہم, نیچے سرے پول کے جیل کی مثال لے لیتے ہیں. چھوٹی چھوٹی جیلیں ہیں, پروونس چھوٹے چھوٹے ہیں, ان میں جو لوگ تھے ان کا طالبان کو کیسے علم ہو سکتا ہے؟ پہلا سوال ابھرتا ہے. حکومت تو ان کی تھی نہیں, انٹیلیجنس ان کی تھی نہیں, وہاں ان کو کیا معلوم کون تھا؟ ہاں ان کو یہ پتا تھا کہ ان کے کچھ طالب حکومت کے قبضے میں, حکومت کی ڈیٹینشن میں ہوں گے. تو اس چکر میں جب انہوں نے جا کر جیلوں کے اوپر چڑھائی کی, ان کے دروازے توڑے, ان کے لوگوں کو رہا کیا, تو اس میں جو اندر تھا, چاہے وہ ڈرگ والا تھا, چاہے وہ کرائم والا تھا, چاہے وہ ٹی ٹی پی کا تھا, چاہے وہ افغان طالبان کا تھا, چاہے ایک عام کرمنل تھا, وہ سب نکلے اس میں. جی بالکل. ایک تو یہ چیز آتی ہے. اچھا دوسری ابھی بات آتی ہے, ہاں جب وہاں سے یہ لوگ نکل گئے اور ہمیں انفارمیشن آنی شروع ہو گئی, اس وقت ہمیں الرٹ ہو جانا سر چاہیے. ویڈیوز بھی آئی تھی, میں آپ کو بتا دوں سر ویڈیوز میں نے خود ایک دو ہاں ٹھیک ویڈیوز ہے, میں نے دیکھی ہیں, مطلب, اور وہ عام آدمیوں کی نہیں تھی, مطلب عام چلے ٹی ٹی پی میں تو مختلف لوگ آپریٹ کرتے ہیں, جو بڑے لیول کے لوگ تھے ان کی ویڈیوز, اور وہ مطلب شاید 2-3 سالوں سے غالباً امریکن نے اور پاکستانیوں نے مل کے ان کو پکڑ کے اور وہ وہاں پہ جیل میں ڈالا ہوا تھا. سر ان کی باقاعدہ ویڈیوز ہیں, 7 لوگ کھڑے ہوئے, تو اگر وہ میرے جیسے آدمی کے پاس ایک اور سوال یہیں پر ابھرتا ہے کہ ٹی ٹی پی تو پاکستان کے خلاف تھی, جی ٹھیک ہے, افغان حکومت بھی پاکستان کے ساتھ نہیں چل رہی تھی, جی اشرف غنی صاحب کی بالکل نہیں چل, امریکن بھی ہم سے خوش نہیں تھے, جی بالکل, تو پھر یہ ٹی ٹی پی والے وہاں ڈیٹینڈ کیوں تھے؟ جی ایک سوال ابھرتا ہے. این رائٹ, ڈی ایس بھی ہمارے ساتھ نہیں تھی, جی بالکل وہ صحیح, بھی ہمیں ہرٹ کر رہی تھی, رائٹ, این ڈی ایس انڈیا کے بہاف پہ ہرٹ کر رہی تھی ہمیں. تو وہاں کا جو ماحول تھا وہ تو ٹوٹل اینٹی پاکستان تھا. جی اس اینٹی پاکستان میں ٹی ٹی پی کی ٹاپ لیڈرشپ ان جیلوں میں کیا کر رہی تھی؟ رائٹ. میرا ایک عام آدمی کا نہیں سوال یہ ہے بہت کہ میرا بہت دشمن, اچھی بات ہے سر, ہاں لیکن آخر وہ کہیں سے تو آئے تھے, لیکن میں نے آپ بات سے یہی وہی ہو رہی عرض تھی کی کہ ان نا, کو جیلوں سے چھوڑ کے وہ کیا ہوا تھا, امریکن نے کیوں ان کو پکڑا تھا, اپنے استعمال کرنے کے لیے ان کو اندر کیا ہوا تھا, سوال بہت سارے ابھرتے ہیں. پاکستان کو کہنے کے لیے کہ بھئی ہم نے آپ لوگ کے لوگ پکڑے ہوئے کہ یہ بارڈر کے آر پار جو مسائل ہے یہ نہ ہو, شاید یہ بھی وجہ ہو سکتی, کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے, لیکن تھے وہ جیل. لیکن جو فخر جو ان کی ٹاپ لیڈرشپ وہ ان جیلوں میں نہیں تھی. رائٹ, مثلا عبد الولی آپ کے سامنے, بالکل,
जी। मिसाल था जी, ना, वो बिल्कुल, फिर रही था, ओपन बिल्कुल, फिर रहा था। बिल्कुल। इवन इवन मंगलबाग जो बाद में मारा जाता है, जी, बिल्कुल, खैबर इस वाले। किस्म के बहुत सारे नाम है जो हम ले सकते जी, हैं। जी। ठीक है, बहरहाल आते हैं वापस, जी बिल्कुल खैबर वाला। अभी आते हैं आपके सवाल की तरफ कि हमें करना क्या चाहिए। जी, आपने कहा ना अवाम, बिल्कुल देखें जी, बिल्कुल। हमें एक्सपेक्टेशन हुकूमत से अलावा किसी से नहीं होनी चाहिए। जी, उनका काम है बिल्कुल। मुझे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, मुझे अमन प्रोवाइड करना, मुझे इन्वायरमेंट अच्छी देना, ये हुकूमत का काम है। चाहे वो जी, सूबाई हुकूमत है, चाहे वो वफाकी हुकूमत है, चाहे वो लॉ राइट। इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं। जी, इन सब की जिम्मेदारी है कि मैं बतौर शहरी, आप बतौर शहरी उनसे ये डिमांड करें कि आप मुझे माहौल वो दें जिसमें मैं, बिकॉज आप मेरे से टैक्स भी लेते हैं, आप मेरे पे कानून भी लागू करते हैं, आप बिल्कुल, मुझे बिल्कुल। सजा भी देते हैं, सब कुछ। उसके एग्ज़ैक्टली। बावजूद ये लोग जो कि हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं, ये लोग जो हमें आके नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये लोग जो आगे आने वाले दिनों में मज़ीद हमें नुकसान पहुंचाने का वो बन सकते हैं, सबब बन सकते जी, हैं, बिल्कुल, सब बन इनसे सकते हैं। हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। और जो शहरी बाहर निकले, बिल्कुल, और किसके पास जाएँगे वो? एग्ज़ैक्टली, फेलियर एग्ज़ैक्टली। है, जी। फेलियर है ऑन पार्ट ऑफ प्रोविंशियल गवर्नमेंट, पुलिस, failure on हाँ, part बिल्कुल। of course, federal government, and failure on part of intelligence and security agencies. कि हम क्यों इसको एंटीसिपेट नहीं कर सके, हम इसको एग्ज़ैक्टली। क्यों फोर्स ही नहीं कर सके, हम इसको क्यों फोरस्टॉल नहीं कर सके, और हम इस स्टेज पर पहुंच गए कि जहां पर वो आकर मटा में, जिसका अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर भी नहीं मिलता है, बहुत वो दूर है वहां सर, आता है। बिल्कुल दूर वो है। हाँ, इस वही मैंने इसीलिए कहा ना कि बिल्कुल। वो मेरा मतलब है अपर दीर लोअर दीर से होता हुआ अंदर आया है ना। बिल्कुल, बिल्कुल सर, बिल्कुल, और एग्ज़ैक्टली। कैसे अंदर पहुंच गया, पुलिस क्या करे मेरे ख़्याल है कि ब्रिगेडियर साहब का आई थिंक सो। को, जी, जी। जो इसको कहते हैं इसके ऊपर अमल करना। तो जब तक आप हुकूमत, देखें, हम जी, किसी को ब्लेम नहीं कर सकते, ना आपको ना मुझे, हम तो रिटायर्ड लोग हैं, बिल्कुल आप सर, भी एग्री मीडिया में, सर, मैं भी मीडिया में आके बैठ कर जाता हूँ। बिल्कुल ठीक। लेकिन हमारा काम है एनालाइज करना और आइडेंटिफाई करना कि ग्रे एरियाज कौन से थे। बिल्कुल सर। इंटेलिजेंस फेलियर, मैं चूंकि टोटल पिक्चर में नहीं होते, हम लोग होते भी नहीं है टोटल पिक्चर, हमारे राइट। पास पार्ट इन्फॉर्मेशन जी, होती है, बिल्कुल ठीक। हम पार्ट इन्फॉर्मेशन से एनालाइज करते हैं। लेकिन वही इन्फॉर्मेशन हमें उस स्टेज पर लेकर जाती है जहाँ कहती है कि जी ये लोग कैसे पहुंच गए यस, वजीरिस्तान में, यस, ये कौन लोग हैं, बिल्कुल, ये कैसे ये बिल्कुल। कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, ये लोग कैसे मटा में, सवात में, और इवन कुछ लोगों ने पिछले दिनों वो एक वीडियो भी चल रही थी जो खैबर का नाम से वो चल रही थी, आई डोंट नो वो खैबर की थी कि नहीं थी। इसलिए कि हमारा जो सोशल मीडिया है, अभी आज वाला सोशल मीडिया देख लो, जो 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 चल रहा है इस वक्त पाकिस्तान में, आज जो जी। कुछ चल रहा है, जी, जी, उसको बिल्कुल। देख लो, तो यस, झूठ का बहुत बड़ा अंसर उसमें शामिल होता है। राइट। अब उन वीडियोस में कितनी सच्ची कितनी झूठी हैं, ये बाद में पता चलता है, लेकिन सारी तो नहीं झूठी हो सकती। और फिर सारी जो नहीं जुड़ आपने एग्ज़ैक्टली। बात की, यस, हाँ, एक और जो हम बात करते हैं वहाँ पर, फिर जो वहाँ वाक़यात होते हैं, जी सर, फिर वहाँ पर जो शहादतें हो रही हैं हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की और बिल्कुल, लॉ एनफोर्समेंट की, बिल्कुल होती है। और आम लोगों के ऊपर जो भत्ता लिया जा रहा है, और जो आम शहरी कुछ हलाक हुए हैं, कुछ शहीद हुए हैं, कुछ नेशनल असेंबली के मेंबर्स, सॉरी, बिल्कुल, प्रोविंशियल असेंबली के, नेशनल बिल्कुल। असेंबली के मेंबर्स हैं उन पर, ये सारी चीज़ें फिर हमें इंडिकेट करती हैं कि कहीं ना कहीं तो नालायकी हुई है ना। नालायकी चाहे हम हुई है उसको सर, नालायकी बिल्कुल। कहें, चाहे उसको हम ओवरसाइट कहें, चाहे उसको हम जो भी हम नाम दें, नाम देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कहीं न कहीं ग्रे मैटर तो मौजूद है। अच्छा वो सर, ग्रे मैटर एक चाहे तो प्रोविंशियल है, चाहे जो मर्ज़ी है, लेकिन बिल्कुल, जिसकी वजह से उसका, भी हुआ, हाँ, लेकिन हुआ तो वो है। नुकसान सर एक आम आदमी का होना है। एट द एंड जी, एक आम आदमी फिर उस सफ़र कर रहा होता है इन सबका सारी चीज़ों से। फ़ख्र, सब ने सर, सफ़र कर रहे हैं। वो जो मर रहा है वो भी सफ़र कर रहा है। बिल्कुल ठीक। हाँ, मैं जी। बिल्कुल एग्री हूँ। मैं ये नहीं कहता कि हमारी जो फ़ोर्सेस का जो सिपाही से लेके और ऊपर तक जो भी आदमी मतलब उस गोली के सामने खड़ा होता है, जो उनकी गन से निकल रही है। लेकिन सर अफ़सोस इस चीज़ पे होता है कि हमने इतनी मेहनत की। सर दूसरी तरफ हमारा मतलब इंडियन बॉर्डर है, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच का जो एलओसी जिसको बेसिकली हम कहते हैं। सर उसको उन्होंने इतना वो किया हुआ है कि मतलब जिसे कहते हैं कि कहीं न कहीं कोई न कोई मतलब अगर कोई ऐसी चीज़ होती है, वो कहते हैं जी हमने ये भड़का दिया, उड़ा दिया। सर हम क्यों नहीं कर सके? हमें पता भी है अफ़गानिस्तान का कि वहाँ पे सबसे इंसर्जेंसीज़ हैं,
اس کے باوجود ہم کیوں ہوں۔ نہیں کر پا رہے ہیں؟ فخر دیکھو اس کے اوپر ہم نے آپ کو یاد 100% تو شاید نہیں بات کی تھی. پاسبل، لیکن دیکھیں پاکستان افغانستان اور پاکستان انڈیا دو ڈفرینٹ سیناریوز ہیں. رائٹ ایک دوسری بات یہ ہے کہ ہم افغانستان کو ایز اینیمی اسٹیٹ ہینڈل نہیں کرتے. رائٹ ٹھیک ہے. تیسری بات وہاں پر جو ہمارا گڈ ول جسچر بیڈ ریپیوٹ دونوں ملائیں گے تو ہمیں ایک کھچڑی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی بڑا اچھا ہے، لیکن وہی کل پرسوں میں اس کی وہ امتیاز گل والی ویڈیو دیکھ رہا تھا جو بارڈر پہ حالات ہیں. آپ بھی کہتے ہیں، آپ نے خود مجھے بتایا تھا کہ میں بالکل بارڈر سر، پہ ہوا تھا تو کیا ہوا تھا. بالکل سر، طالبان نے تورخم آپ پہ، کو کس طریقے سے ہینڈل تورخم کیا، پہ، انہوں نے کس طریقے سے آپ کو وہاں بٹھائے رکھا، پھر آپ کو کہا جاؤ بالکل چلے جاؤ. ٹھیک ہے. جی بالکل. تو دونوں سینیریو ڈفرینٹ ہیں. پھر افغانستان سائڈ پہ انڈین زیادہ افیکٹو ہے، رائٹ پاکستان افیکٹو نہیں ہے. انڈین نے فینس لگائی ہے اور اس نے اس فینس کو مین کیا ہے، الیکٹرانکلی بھی مین کیا ہے، فزیکلی بھی مین کیا ہے، سرچ لائٹ بھی لگائی ہیں، اس کے اوپر فورسز لگائی ہیں، اس بالکل کے اوپر مین پاور ہے جو راؤنڈ دی کلاک اس کو دیکھتی ہے. پھر جہاں جہاں ان کو ضرورت ہوتی ہے وہاں سے لوگ ادھر بھیجتے رہتے ہیں، جانور بھی آ جاتے ہیں، انسان بھی آ جاتے ہیں. وہ ایک رائٹ. علیحدہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا افغانستان کی سائڈ پہ ہم نے فینسنگ تو کر دی ہے. اب اس فینسنگ کو کیا ہم 100% مین پاور الیکٹرانک کے لیے سرچ لائٹ کے ساتھ کیا ہم اس کو مین کر رہے ہیں؟ ایک سوال. دوسرا اوکے سوال، آپ کو یاد ہو جب یہ ایون طالبان کے آنے کے بعد ٹرکوں سے انہوں نے پیچھے باندھ توڑے کے تھے، ٹاور توڑے. توڑے تھے بالکل. ٹھیک ہے، وہ توڑے. اس کے بعد 5 کراسنگ پوائنٹس ہیں. جی ان بالکل 5 کراسنگ پوائنٹس کے اوپر 99% لوگ بغیر ویزے کے آتے جاتے ہیں. کوئی بیمار ہے اس کو ہم نے علیحدہ اجازت دے دی ہے، کوئی بوڑھا ہے اس کو ہم نے علیحدہ اجازت بالکل دے ٹھیک دی ہوئی ہے. بالکل. نوا پاس کے اوپر علیحدہ ایک قسم کی اجازت دی ہوئی ہے. گردی جنگل کی سائڈ پہ چلے جاؤ، وہاں ایک اور تماشا چل رہا ہے. ڈرگز بیرن وہاں کے اوپر پایا جاتا ہے. یہ جو سینیریو ہے اس کے اوپر آپ سے علیحدہ ایک میں ڈسکشن کلیئر لیکن کروں گا سر کہ میں بالکل اس اس پہ نہیں بارڈر. جا رہا، اس پہ ہاں بالکل اس ہاں پہ ایک الگ پروگرام بارڈر کراسنگ کے اوپر ایک الگ سے ہم شو کریں گے. ہاں ایک لیکن علیحدہ وہ بھی تو آپ کی سر بات ہماری کمزوری ہے کہ ہم نے، تو میں یہ بھائی نہیں بالکل کہتا کہ سر وہاں سے کوئی بیمار ہے تو اس کو نہ آنے دیا جائے، میں کہتا ہوں پالیسی بالکل آنے دیا جائے، بالکل آنے دیا فخر جائے. لیکن سر پالیسی جی جی پرابلم ہے یہاں پر، پالیسی پرابلم ہے. ایگزیکٹلی دیکھیں پالیسی پرابلم یہ ہے کہ ہم افغانستان کو کس پیمانے سے ناپنا چاہتے ہیں، دیکھنا ایگزیکٹلی چاہتے ہیں. ایگزیکٹلی. ہم ایک ایران کا بارڈر مثال میں دیتا ہوں تو میں اکثر جی مثال بہت دیتا ہوں تو میں بالکل ایران کے ٹھیک. بارڈر سے میں نے ادھر کراس کیا ہے دوسری طرف. رائٹ وہ جس طریقے سے افغان کو ہینڈل کرتا ہے کیا ہم اس طریقے سے ہینڈل کرنے کو تیار ہیں؟ ٹھیک نہیں ہے تیار. نہیں کیوں؟ تیار. یہ جو سو کالڈ نیشنلسٹ ہے یہ کھڑا ہو کر مٹی پلید کر دیتا ہے کہ یہ آپ کون سی پالیسی کر رہے ہیں. رائٹ رائٹ بالکل ٹھیک. یہی نیشنلسٹ، یہی سب نیشنلسٹ محمود خان اچکزئی سے لے کر تو بالکل چلتے کرتے ہیں جائیں، جس مرضی کا نام لے لیں ان کا سامنے آ بالکل جاتا ہے ہر بار. بالکل. غلطی ان کی بھی ہے، کچھ میری بھی ہے. بہت سارے لوگ ہیں، افراسیاب خٹک سے لے کر تو اے این پی سے لے کر تو فضل الرحمان اینڈ آل پارٹی، جی ان کے اپنے سٹیکس ہیں. ہمیں یہ پالیسی کیا دیکھیں غلط ہے. ہم ایک علیحدہ ملک ہیں، افغانستان ایک علیحدہ ملک ہے. رائٹ جو ممالک جب آپس میں ایک دوسرے کے خلاف، ایک دوسرے کے لوگوں کے آنا جانا ہے، اس کے لیے ایک میکنزم ہے، دنیا جی چلاتی ہے. جی. ہم وہ میکنزم چلانے کے لیے تیار نہیں لیکن سر میں ایک اور چھوٹی سی چیز کروں گا پھر ختم کروں گا، ٹائم ختم ہے. سر واگا بارڈر ہے، وہاں پہ نہ مولانا فضل الرحمان کی چلتی ہے، نہ محمود خان اچکزئی کی چلتی ہے. عوامی نیشنل پارٹی کے بڑے اچھے تعلقات ہیں اور اب بھی موجود ہیں اور پہلے بھی تھے ہندوستان کے ساتھ. سر اس کو جب بند کیا جاتا ہے تو کسی کی مجال ہے کہ کوئی کہے کہ نہیں جی، مطلب سبزی نہیں آنے دی جا رہی تھی، حالانکہ ضرورت تھی، ہمیں نہیں آنے دی، بس ٹھیک ہے نہیں آنے دی سر، ان کی مرضی. اگر ان کو یہ بہتر لگتا ہے وہ میرا کام نہیں اور نہ آپ کا کام ہے کہ ہم ان کو کہیں گے جی. ہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ عوام کی بہتری کے لیے فیصلے کیے جائیں. اگر کہیں سے آپ کو اچھی چیز ملتی ہے آپ کریں، اپنی لڑائی جھگڑے اپنی جگہ رکھیں. بے شک آپ نے جب لڑنا ہے بالکل لڑیں، ہندوستان کے خلاف آپ نے لڑنا ہے، افغانستان کے خلاف لڑنا ہے، کسی اور کے خلاف لڑنا ہے. لیکن سر جس وقت عوام کو ضرورت ہے اس فائدے کی تو عوام کو فائدہ دیا کرے، پریورٹی عوام کو. تو سر افغانستان کے ساتھ ہمارے ادارے ایسا کیوں نہیں کر سکتے؟ اچھا فخر انٹرسٹنگ ہے یہ. دیکھو ایک چیز یاد رکھو، ادھر انڈیا سے کتنی ٹریفک ہے پاکستان میں؟
बहुत सोचना कम पड़ेगा, बहुत कम बहुत है, कम। बहुत कम। अफगानिस्तान से कितनी ट्रैफिक है हमारी? 10 गुना से भी ज्यादा होगी। बिल्कुल है। हम वीजे इशू करते रहे, हमें पता है कितने आई वहां एग्री लोग विद यू आया सर, करते बिल्कुल थे। आई एग्री विद यू। रोजाना की सिर्फ 2 बॉर्डर, सिर्फ 2 पकड़ो, चमन, तोरखम। तोरखाम, हजारों के हिसाब से हाँ। लोग इधर आते हैं। ये वो वाले नहीं है जो कोई बिजनेस करने, नहीं, इनको हम लगड़ी भी कहते हैं। जिसने वहां ओह! से एक सामान उठाना है, इधर से आकर वापसी पे आटे की बोरी है, दाल है, घी है, चीनी है, ओके। चिकन है, जी, जी। चाय की पत्ती है, वो उठा के उधर लेके जाना है। राइट। देखो, ये देखिए, ग्राउंड रियलिटीज को देखकर, और फिर आपने कहा इदारे किधर चले जाते हैं। पाकिस्तान में आज भी 5 से 4 मिलियन अफगान रहता है। बिल्कुल है। पाकिस्तान में रोजाना रेफ्यूजी मेडिकल इंस्टीट्यूट, रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट की जो मैं बात सर कर रहा आते हूँ, हैं, बिल्कुल। आरएमआई, सर बिल्कुल आते हैं। आरएमआई में और नॉर्थ वेस्ट में कितना मरीज आता है, आपकी और मेरी सोच से बाहर सर है। वो बताया, मैंने कुछ दोस्तों से बात की तो कहते हैं ये हॉस्पिटल चलते ही अफ़गानिस्तान के पेशेंट्स से क्वेटा हैं। में चले जाओ, क्वेटा में चले जाओ, सेम हालात हैं। वहां एक रोड है, उसके ऊपर सारे के सारे छोटे अस्पताल हैं, प्राइवेट अस्पताल हैं। वहां होटलों में कमरे, सिर्फ अफगान आते हैं। वो क्या करते हैं? वो अपनी ट्रीटमेंट करते हैं, वो अपना इलाज करते हैं, वो अपना कारोबार करते हैं, उनका रोजाना का आना जाना है। प्लीज एक चीज, कंपेयर कभी इंडियन बॉर्डर को आप अफगान बॉर्डर के साथ नहीं कर सकते। ओके। उसमें दोनों की, मैंने पहले कहा ना, हमें पॉलिसी पे ये डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या हम अफगानिस्तान को एक इंडियन स्टेट की तरह हैंडल करना चाहते हैं, ईरान की तरह हैंडल करना चाहते हैं, या एक डिफरेंट तरीके से अफगानिस्तान को हैंडल करना चाहते हैं। ये फैसला करने वालों का काम है। राइट, जब वो ये राइट। फैसला कर लें, फिर उसके ऊपर अमल करना सिक्योरिटी फोर्सेस का काम होता है। सर सिक्योरिटी फोर्सेस, इमिग्रेशन वाले, एफआईए वाले, आईबी वाले, बॉर्डर मैकेनिज्म वाले ऑर्डर्स के ऊपर काम करते हैं। वो खुद अपने तौर पर ना उसको बंद कर सकते हैं, ना खोल राइट, सकते हैं। उनको पीछे से एक डायरेक्टिव मिलता है। वहां बिल्कुल सही। आप दुनिया जहान का सामान वहां पे आप बंद कर देना बॉर्डर को, आपके सामने वो रोते पीटते कि जी हमारे अंगूर गल गए, हमारा फ्रूट तबाह हो सर गया, एक हमारा लेकिन टमाटर खराब लेकिन हो रहा है। लेकिन सर इसी तरह ईरान है सर, ईरान में भी ये तकरीबन इसी तरह की चीज़ है, वहाँ का फ्रूट्स बहुत मतलब है, वेजिटेबल्स हैं, ये सारी रेगुलेटेड मैं सिस्टम कहता है हूँ ना सर फखर। सिस्टम नहीं बन रहा और हाँ, शायद बनाने नहीं दिया जाता। सर मैंने तो बहुत आपकी तरह नहीं विज़िट्स किए, लेकिन जो अफ़गानिस्तान को थोड़ा बहुत देखा है और बॉर्डर को 2-1 दफ़ा मैंने देखा है, तो मुझे कम से कम एक आम से आदमी को, एक कम इल्म आदमी को ये बात समझ आती है। तो सर ये जो इतनी बड़ी निजाम नहीं पोस्ट है, पे बैठा है सर, उसको समझ नहीं आया या उसको समझना नहीं चाहता। लेकिन शायद उनका फ़ायदा इसी में है कि निजाम है। इसी तरीके से हालात इसी तरह गड़बड़े गड़बड़े एक रहेंगे चीज तो और, उनका फ़ायदा सर बिल्कुल। एक चीज, स्टेक्स लोगों की बहुत हैं, उसको भी समझो, ठीक है, पहली बात। और दूसरी बात, वही ईरान के साथ एक रेगुलेटेड ट्रैफिक है। मैं फिर दोबारा उसी जगह पे आता हूँ, अफगानिस्तान की ट्रैफिक को ईरान की ट्रैफिक के साथ मैच करो, जी। उसी जगह पे आएंगे जहां पर हम ईरान की और इंडिया की और पाकिस्तान की ट्रैफिक की बात करते हैं, बस सर लोगों ये की बात करते हैं। एग्ज़ैक्टली ये सर, सारी चीजें आप ईरान की और इंडिया की ट्रैफिक देखो, ईरान की और अफगानिस्तान की ट्रैफिक देखोगे तो भी हैरान रह जाओगे। सही। कंटेनर्स की लाइनें लगी होती हैं ज़रंज के ऊपर, मैंने अपनी राइट, आंखों से देखी हैं। राइट। कंटेनर्स की लाइनें लगी होती हैं ऊपर इस्लाम किले के बॉर्डर के ऊपर। ओके। हमारे यहाँ भी लाइनें लगी होती हैं, लेकिन हमारे यहाँ मुख्तलिफ एक सिनेरियो है। तो आपको उन ग्राउंड रियलिटीज को, उन कंपल्शंस को, उन हालात को देख के, और फिर हमारे गलत फैसलों को, ज़ियाउल हक से गलत फैसला शुरू हुआ था जब हमने अफगान मुहाजिरीन को बॉर्डर राइट। के 5 से 7 किलोमीटर से ज्यादा अंदर आने दिया था। सर वो अब जो आपने गलत बिल्कुल फैसला एग्ज़ैक्ट हुआ, वो ब वो जो आज तक हम भुगत रहे हैं और आगे भी भुगतते रहेंगे। बिल्कुल ये बात बस इसी पे एंड करेंगे और यही बात असल है कि जो आपने जनरल ज़ियाउल हक साहब का नाम लिया कि उन्होंने किया और आज मैं और आप हम सब लोग उस चीज़ को भुगत रहे हैं। सर थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड थैंक यू वेरी मच व्यूअर्स फॉर वाचिंग डिबेट विद फ़खर यूसुफज़ई। किसी और डिबेट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय। थैंक यू, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। देर